मिनिस्टर एनक्लेव में पीटीआई हुकूमत के मुज़ाकरात, मोहसिन नकवी भी मुज़ाकरात में पहुंच गए। असद कैसर और अमीर मुकाम भी मिनिस्टर एनक्लेव पहुंच गए। पीटीआई से बैरिस्टर गौहर, शिबली फराज और असद कैसर शरीक। हुकूमत की जानिब से अयाज सादिक, राना सनाउल्लाह और अशिया सादिक शरीक हैं। मिनिस्टर एनक्लेव में पीटीआई और नून लीग के मुज़ाकरात, मोहसिन नकवी भी मुज़ाकरात में मौजूद। मोहसिन नकवी भी मुज़ाकरात में पहुंच गए। मुज़ाकरात का दौर शुरू। मिनिस्टर एनक्लेव में पीटीआई हुकूमत के मुज़ाकरात, मोहसिन नकवी भी मुज़ाकरात में पहुंच गए। असद कैसर और अमीर मुकाम भी मिनिस्टर एनक्लेव पहुंच गए हैं। पीटीआई से बैरिस्टर गौहर, शिबली फराज, असद कैसर शरीक, जबकि हुकूमत की जानिब से अयाज सादिक, राना सनाउल्लाह और अयाज सादिक शरीक हैं। अभी तो पार्टी शुरू हुई है, हार जीत का फैसला सारे काफिले इस्लामाबाद की तरफ। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने रिकॉर्ड तोड़ दिए। पंजाब का मार्का, मीडिया का दोगलापन, खेल लंबा चलेगा। इमरान रियाज ने बड़ी खबर दे दी। अपने वीलॉग में उन्होंने बताया कि पीटीआई के काफिले मोटरवे पर रवादमा हैं। उन्होंने बहुत सारे इलाके क्रॉस कर लिए हैं। अली अमीन गंडापुर के भाई उमर अमीन गंडापुर की क़यादत में डीआई खान से आने वाले काफिले के साथ पुलिस की शदीद झड़पें हुई हैं। इमरान रियाज खान ने बताया कि पुलिस एहलकारों ने भागकर अपनी जान बचाई। मेन स्ट्रीम मीडिया के हवाले से उन्होंने बताया कि मीडिया ने दस्ताने पहने हुए हैं। वो लगातार एहतजाज को नाकाम दिखाने की कोशिश कर रहा है। ऐसी जगहों पर कैमरे लेकर जाए गए हैं जहाँ पर कोई काफिला, कोई लोग नहीं होते, लेकिन पाकिस्तानी डटे हुए हैं। वो इस मुज़ाहमत से पीछे नहीं हटेंगे। लोग बड़े आराम से इस्लामाबाद पहुंच रहे हैं, कोई जल्दी नहीं है, क्योंकि ये 1-2 दिन की बात नहीं है, खेल लंबा चलेगा। तहरीक इंसाफ का सरप्राइज क्या है? अगली 24 घंटों में क्या हो सकता है? पीटीआई की मरकजी क़यादत कहाँ है? 10 डाउनिंग स्ट्रीट पर क्या हुआ? मरियम नवाज और शहबाज शरीफ कहाँ हैं? मंसूर अली खान ने बड़ा राज खोल दिया। अपने व्लॉग में उन्होंने बताया कि पाकिस्तान में तो एहतजाज हो ही रहा है, लेकिन ओवरसीज में भी बहुत बड़े मुजाहरे हुए हैं, जिनमें से एक लंदन में 10 डाउनिंग स्ट्रीट में हुआ है। कहा जा रहा है कि अब तक पीटीआई लंदन में ये सबसे बड़ा पावर शो था। मंसूर अली खान ने कहा कि कंटेनर पर बुशरा बीबी और अली अमीन को एक साथ क़यादत करते देखकर खुशी हुई, लेकिन सवाल यह है कि बैरिस्टर गौहर कहाँ हैं? सलमान अकरम राजा और शेख वक्कास अकरम कहाँ हैं? सनम जावेद और हम्माद अजहर भी कहीं नजर नहीं आए, क्योंकि लोग सवाल पूछ रहे हैं। मंसूर अली खान ने खबर दी कि पीटीआई का सरप्राइज तैयार है। अगर डी चौक में दाखिल होने से रोका गया तो इस्लामाबाद के एंट्री पॉइंट्स पर धरना दे दिया जाएगा। इमरान खान की रिहाई का इम्कान। 27 नवंबर इंतहाई अहम तारीख। अवाम ने रुकावटें हटा दी। पंजाब के 12 बड़े काफिले कामयाब। इंटरनेशनल मीडिया की भरपूर कवरेज। हुकूमत कांप रही है। इमरान रियाज ने तहलका मचा दिया। अपने ताज़ा व्लॉग में उन्होंने बताया कि हुकूमती कैंप में खलबली मची हुई है, बहुत ज्यादा परेशानी है। हुकूमत के कुछ लोग राब्ता करके पूछ रहे हैं कि तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली क्या है, क्योंकि वजह यह है कि बिना लीडर के इतनी बड़ी तहरीक कभी नहीं देखी। इमरान खान ने जेल से बैठकर इतना बंदा निकाल लिया है, बाहर होगा तो क्या हशर करेगा, इसलिए हुकूमती सफ़ों में खौफ है। इमरान रियाज ने बताया कि इंटरनेशनल मीडिया ने बड़ी कवरेज दी है। अमरीकी मीडिया और कुछ आलमी मीडिया की रिपोर्टों के मुताबिक अब तक सिर्फ पंजाब के अंदर 4000 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया गया है। लोग निकले, वापस गए, मगर फिर निकलेंगे, क्योंकि ये टेस्ट मैच है, बल्कि टेस्ट सीरीज है। पुलिस की जानिब से रावलपिंडी में बदतरीन शेलिंग की गई, लेकिन लोगों ने मुज़ाहमत की। बुशरा बीबी कंटेनर पर मौजूद। बड़े बड़े ऐलानात। आगे क्या होगा? क्या बुशरा बीबी ही एहतजाज को लीड करेंगी? इमरान खान की अहलिया ने वाज़ेह पैगाम दे दिया। गुज़श्ता रात इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी ने कंटेनर पर अचानक आकर सबको हैरान कर दिया। हालांकि खबर ये थी कि वो एहतजाज में शामिल ही नहीं होंगी। इमरान खान ने भी उनको सियासत से दूर रहने का कह दिया था, लेकिन वो फिर भी आईं, और न सिर्फ आईं बल्कि बड़े ऐलानात भी किए। बुशरा बीबी ने कंटेनर से कारकुनों को मुखातिब करते हुए कहा कि आगे बढ़ते रहें, न सिर्फ इस्लामाबाद पहुंचना है बल्कि खान को रिहा भी करवाना है। यानी इस बयान ने जैसे पीटीआई के कारकुनों में नया जोश डाल दिया हो। क्योंकि अली अमीन गंडापुर की जहां तक बात है तो कारकुन उनसे कुछ नाराज हैं। उनकी बातों पर लोग अब कम यकीन करते हैं, तो ऐसे में बुशरा बीबी एक मजबूत और काबिल आवाज बनकर सामने आई हैं। 3 बड़े काफिले इस्लामाबाद की तरफ गामजन। 2 मुकामात पर शदीद लड़ाई और तसादुम। एक मार का असर, घमसान का रन पड़ गया। इमरान खान के खिलाड़ियों की हैरान कर देने वाली जीत। सिद्दीक जान ने ब्रेकिंग न्यूज दे दी। आपको बताएं कि अपने व्लॉग में उन्होंने बताया कि गाजी बरोथा के मुकाम पर करीब 6 घंटे तक झड़पें होती रहीं। बिलाखिर जीत पीटीआई के कारकुनों की हुई। पुलिस को पीछे हटना पड़ा। सिद्दीक जान ने बताया कि जिसने वो मनाजिर देखे हैं उसने कहा कि ये नाकाबिले यकीन है, इतनी लंबी मज़ाहमत कभी नहीं देखी, और पीटीआई का काफिला ये रुकावट पार करके आगे बढ़ चुका है।
یہ وہی قافلہ ہے جس کی قیادت الیمین گنڈاپور کر رہے ہیں اور بشرا بی بی بھی اس قافلے میں موجود ہیں۔ صدیق جان نے خبر دی ہے کہ قافلوں میں کہیں پانی ختم ہو گیا تو کہیں کھانے کی شارٹیج ہے، اس کے باوجود لوگ ڈٹے ہوئے ہیں۔ ایک خبر یہ ہے کہ جن نوجوانوں نے آگے بڑھ کر مقابلہ کرنا تھا ان کو حفاظتی کٹس بھی نہیں ملی، لیکن پھر بھی وہ آگے بڑھ کر پولیس کی شیلنگ برداشت کرتے رہے۔ کون جیتا کون ہارا؟ احتجاج کو روکنے کی منصوبہ بندی شہباز شریف نے کی، عمران خان نے کیا کھویا کیا پایا؟ اقتدار کی لالچ میں سویلین بالادستی سرنڈر، سہیل وڑائچ کے تجزیے نے سنسنی پھیلا دی۔ اپنے کالم میں انہوں نے لکھا کہ ریاست کہے گی احتجاج ناکام ہو گیا، تحریک انصاف کہے گی راستے بند کر کے اور پابندیاں لگا کر حکومت ہار گئی، لیکن جو کچھ بھی چل رہا ہے اس میں مجموعی طور پر سیاست ہار رہی ہے اور مقتدرہ جیت رہی ہے۔ انہوں نے سوال اٹھایا کہ شہباز شریف وزیر اعظم ہیں، کیا 24 نومبر کے احتجاج کو روکنے کی منصوبہ بندی انہوں نے کی؟ کیا فیصلہ سازی کو انہوں نے لیڈ کیا؟ لگتا نہیں کہ سرسری بریفنگ کے علاوہ ان معاملات سے ان کا کوئی بھی سروکار ہو، گویا فیصلے کہیں اور ہو رہے ہیں اور کوئی اور کر رہا ہے۔ سہیل وڑائچ نے لکھا کہ جیل میں بیٹھے کپتان اور مسند اقتدار پر بیٹھے شہباز شریف آہستہ آہستہ کمزور ہوئے۔ نونیوں، پیپلیوں اور انصافیوں نے اقتدار کی لالچ میں سویلین بالادستی کو سرنڈر کر دیا ہے۔ پولیس بے بس، فوج طلب کرنے کا ارادہ، پی ٹی آئی کا حکومت کو تھکا کر مارنے کا پلان۔ عمران خان کی پلاننگ کامیاب، پورا ملک ہی ڈی چوک بن گیا۔ ہارون الرشید نے اندر کی خبر دے دی۔ اپنے ویلاگ میں انہوں نے کہا کہ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق اسلام آباد کی پولیس تھک چکی ہے، ان کی ہمت جواب دے گئی ہے۔ اب خبر یہ ہے کہ فوج سے مدد طلب کر لی گئی ہے۔ رینجرز تو تھی ہی، پنجاب کے 10 ڈی پی او اور 2 ڈی آئی جی، پنجاب کانسٹیبلری، سندھ کانسٹیبلری، فرنٹیئر کانسٹیبلری بھی، لیکن اب فوج طلب کر لی گئی ہے۔ اس خبر نے تہلکہ مچا دیا ہے۔ ہارون الرشید نے کہا ہے کہ عمران خان نے پورا ملک ہی ڈی چوک بنا دیا ہے۔ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ عمران خان کی پلاننگ حکومت سے زیادہ مضبوط اور ان کو تھکا تھکا کر مار رہا ہے۔ حکومت کی جانب سے یہ تجویز سامنے آئی ہے کہ خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگا دیا جائے، لیکن کیا حکومت اس میں کامیاب ہوگی؟ 3 بڑے قافلے اسلام آباد کے نزدیک، جڑواں شہروں میں کارکنوں کا جوش عروج پر۔ نئی حکمت عملی سے حکومت کے اوسان خطا، پولیس اور عوام آمنے سامنے، سمیع ابراہیم نے بڑے انکشافات کر دیے۔ اپنے ویلاگ میں انہوں نے بتایا کہ جس طرح سے قافلے آگے بڑھ رہے ہیں حکومت کے لیے بہت مشکل ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ اتنی رکاوٹیں لگانے کے باوجود بھی پی ٹی آئی کے کارکنوں کو روکا نہیں جا سکا، اتنی شیلنگ کے باوجود بھی پی ٹی آئی کے قافلے چلتے رہے۔ سمیع ابراہیم نے بتایا کہ حکومت کے اوسان خطا ہو چکے ہیں۔ انہوں نے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو عوام کے سامنے کھڑا کر دیا ہے۔ عوام تو اپنے حق کے لیے احتجاج کر رہے ہیں، ان کا مینڈیٹ چوری ہوا ہے، وہ حق پر ہیں، لیکن سیکیورٹی اہلکار حکومت کی ایما پر اپنے ہی عوام پر شیلنگ کر رہے ہیں۔ لوگوں کے جوش کا یہ عالم ہے کہ انہوں نے ہاتھوں سے کنٹینرز کو ہٹایا اور آگے بڑھ گئے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت اب دلدل کے اندر دھنستی چلی جا رہی ہے۔ انہیں پہلی بار ایسا لگ رہا ہے کہ یہ حکومت اب زیادہ دیر تک ٹک نہیں سکتی۔ عمران خان کا نیا سرپرائز، حکومت کے لیے کھیل الٹا پڑ گیا۔ تحریک انصاف نے بڑی کامیابی حاصل کر لی، ہر لمحہ بدلتی صورتحال، کیا مذاکرات کا دروازہ اب بھی کھلا ہے؟ ارشاد بھٹی نے بڑی خبر دے دی۔ اپنے ویلاگ میں انہوں نے بتایا کہ تحریک انصاف احتجاج کو لمبا کرنے جا رہی ہے، حکمت عملی تبدیل کر لی گئی ہے۔ یہ پیغام پہنچا دیا گیا ہے کہ جہاں پر کنٹینرز لگا کر رکاوٹیں کھڑی کر کے راستے روکے گئے ہیں، ان شہروں کے اندر ہی احتجاج شروع کر دیں۔ جیسے ہی رکاوٹیں ختم ہوں اسلام آباد میں اکٹھے ہوں، یعنی پلاننگ لمبی ہے۔ ارشاد بھٹی نے یہ بھی خبر دی ہے کہ احتجاج کے بعد ایک اور احتجاج تیار ہے، یعنی یہ ابھی ختم نہیں ہوا کہ دوسرا احتجاج تیار ہے۔ یہ پیغام پہنچایا گیا ہے، آئندہ لاہے عمل کا انتظار کریں۔ انہوں نے حکومت پر تنقید کی کہ اتنا پیسہ خرچ کر کے اتنی پابندیاں لگا کر بھی اگر نہیں روک پا رہے تو پھر بہتر تھا کہ آنے دیتے، پی ٹی آئی والوں کو روکتے ہی نہ۔ کتنے آدمی تھے؟ پی ٹی آئی کے قافلے کہاں تک پہنچے؟ کیا مظاہرین کے پاس بھی آنسو گیس ہے؟ 26 نمبر چنگی پر کیا ہونے والا ہے؟ زمینی حقائق کیا ہیں؟ عمر شیما بڑی خبریں نکال کر لے آئے۔ اپنے ویلاگ میں انہوں نے بتایا کہ دعوے سن کر تو لگتا ہے کہ حکومت جیت گئی ہے، کبھی لگتا ہے کہ پی ٹی آئی والے جیت رہے ہیں، لیکن زمینی حقائق کچھ اور ہی کہتے ہیں۔ عمر شیما کے مطابق جو انہوں نے پولیس سے کنفرم کیا ہے وہ یہ کہ اس بار لوگ پہلے سے زیادہ ہیں، یعنی پچھلی بار جو قافلے سے آئے تھے اس بار لوگوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، اب یہ پولیس کہہ رہی ہے۔ عمر شیما نے بڑا محتاط رہتے ہوئے بتایا ہے کہ 50,000 کے لگ بھگ لوگ ہیں، حالانکہ انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ یہ تعداد وہ بتائی گئی ہے جو کم سے کم ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ جس طرح سے پی ٹی آئی والوں نے اٹک پل پر کٹی پہاڑی کو کراس کر لیا، اس کے بعد 26 نمبر چنگی ہی بچتی ہے، جہاں حکومت بھی پورا زور لگائے گی اور پی ٹی آئی بھی، وہاں سے میک اور بریک ہوگا۔